आमिर अहमद खान साहब, सालिस छोड़े ना बनाए गए पुल छोड़े, आपने हुर्मुज़ जो है वो एक अहम मामला बन गया है। कहा गया कि रूट को ईरान की हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल किया जाए, नहीं किया गया तो फिर कतरी और सऊदी जहाज़ निशाना बने हैं। ये मौक़िफ़, ये मुतालबा कितना वाजिब है, रैशनैलिटी है जब 60 दिन का एक मुआहिदा हो चुका, जाने आने की इजाज़त थी, और फिर वो लोग यानी कि कतर और सऊदी अरब को निशाना बनाना। अच्छा, एक सवाल उठाते हैं यहाँ पर कि क्या ये हमला, ईरान का जो जहाज़ों के ऊपर हमला था, क्या ये एक ट्रिगर था या क्या ये किसी चीज का कॉन्सिक्वेंस था? अमेरिका के मुताबिक ये एक ट्रिगर है। ईरान कह रहा है कि नहीं जी, ये नतीजा था उस फैसले का और उस कोशिश का जिसके जरिए एमओयू को जो है वो बाईपास करने की कोशिश की जा रही थी। अच्छा, पांचवा नुक्ता जो इस एमओयू का है, जहां तक मेरा इल्म है, उसके अंदर ऐसी कोई चीज का जिक्र नहीं है जिसके तहत अमेरिका या कोई भी ईरान के अलावा, ईरान और ओमान के अलावा कोई और मुल्क भी आबनाए हुर्मुज़ से ये आमदो रफ्त के बारे में कोई फैसला कर सके, उसके रूट के बारे में कोई फैसला कर सके। वो सिर्फ ये कहता है कि 30 दिनों के अंदर अंदर प्री वॉर लेवल्स तक ट्रैफिक बहाल करेगा ईरान, और अमेरिका अपनी ब्लॉकेड हटा के इंश्योर करेगा कि वो इस अमल के अंदर रुकावट नहीं पैदा करेगा। लेकिन जब एक ओमान के जरिए एक इस तरह की कोशिश की गई तो इससे कतई नजर के वो जहाज जो हैं वो झंडा कौन से मुल्क का, वो कतरी झंडा लहरा रहे थे या सऊदी झंडा लहरा रहे थे, तो जाहिर है कि ईरान के अंदर उसका एक रिएक्शन होना था। अब ये फर्क वैसे है कि वो रिएक्शन फर्क भी हो सकता था। ईरान जो है वो ओमान से भी बात कर सकता था कि आपने क्यों ऐसा होने दिया है, या वो उन साजिशों से दोबारा बात कर सकता था कि देखो ये अमेरिका क्या कर सकता है, बजाय इसके कि वो बराह रास्त हमला करते। सो एक तो पहली चीज मेरी कम से कम नजर में, ये हमला जो है ये ट्रिगर नहीं था, ये एक कॉन्सिक्वेंस था और ये एक नतीजा था। दूसरी चीज ये है हमला कि आयशा कि ये जिस तरह से ये मामला एमओयू तक पहुंचा है और जिस तरह का बिहेवियर जिसका मेरे दूसरे दो साथियों ने भी जिक्र किया है, उस खित्ते के ममालिक सऊदी अरब, कतर, उन्होंने दिखाया है इस दौरान, तो किसी इक्का दुक्का वाकया से या ये एक फ्लेयर अप की वजह से मेरा ख्याल है कोई लॉन्ग टर्म उसके ऊपर ईरान को भी इस बात का पता है कि कोई लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट शायद ना हो। हाँ, अगर ये इस तरह से होना शुरू हो जाए बाकायदा और दोबारा एक जंगी सूरत हाल की तरफ हम चले जाएं तो फिर उसके लॉन्ग टर्म होंगे। लेकिन ये जो फ्लेयर अप्स हैं, इनको मेरा ख्याल है दुनिया एक तरह से टैक्टिकल फ्लेयर अप्स के तौर पे देख रही है कि ये जो 60 दिनों की एक मोहलत पैदा की है इस एमओयू ने, उसके अंदर अब दोनों अतराफ से, ईरान की तरफ से भी और अमेरिका की तरफ से, अपनी स्ट्रेटेजिक पोजीशन को मजबूत करने की कोशिश की जा रही है, स्ट्रेटेजिक गेन्स की कोशिश की, शॉर्ट टर्म गेन्स की कोशिश की जा रही है, जिसकी बुनियाद के ऊपर जो 60 दिनों के अंदर अंदर जो मामला लॉन्ग टर्म बेसिस के ऊपर अगर पायदार अमन की तरफ बढ़ना है तो वो दोनों फरीक अपने आप को मजबूत। आमिर साहब, ये फरमाइएगा जब स्ट्रेटेजिक गेन्स और इसको सिर्फ फ्लेयर अप्स तक रख रहे हैं, क्या एमओयू खतरे में नहीं है? नंबर 1। नंबर 2, क्या किसी की तरफ से भी कोई धचका नहीं लगा है, यानी कि वापस आराम से टेबल पर बैठेंगे और बातचीत आगे बढ़ना शुरू हो जाएगी? मेरी नजर में नहीं है आयशा, कोई बहुत मेजर खतरा इस वक्त कम से कम इस सतह के ऊपर आज के दिन तक तो मैं, और ये जो अभी जो कार्रवाई हुई है उसकी वजह से तो कोई मेजर खतरा, क्योंकि ट्रंप चंद लम्हे पहले भी ज़ेलेंस्की के साथ बैठे गुफ्तगू में कह रहे हैं कि आज रात दोबारा हमले हो सकते हैं, और वो आज मुस्तकिल पूरा दिन जब मुख्तलिफ जगहों पे बात की है वो थ्रेट ही कर रहे हैं ईरान को। जी बिल्कुल, वो होंगे, और अब ट्रंप को तो वैसे भी एक पॉलिटिकल फ्रीडम मिल गई है कि अब वो कुछ भी कर सकते हैं, क्योंकि अब ये मामला जो है वो एक तरफ जहां पर IRGC के हाथ में है, दूसरी तरफ अमेरिका में ये मामला पेंटागन के हाथ में चला गया है कि टैक्टिकल स्ट्रेंथ जो है वो कैसे हासिल की जाए। ये फैसले व्हाइट हाउस में नहीं होते, ये फैसले पेंटागन में होते हैं। इसलिए मेरा नहीं ख्याल कि ट्रंप की बातों पर बहुत ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। बहरहाल अगर इस मामले को फौरी तौर पर काबू में ना लाया गया तो फिर जाहिर है बात बढ़ भी सकती है, लेकिन एट दिस पॉइंट इन टाइम मैं समझता हूँ कि ये टैक्टिकल फ्लेयर अप है, ये कोई लॉन्ग टर्म थ्रेट जो है वो इस एमओयू को, या कोई फंडामेंटल थ्रेट नहीं। दुरुस्त हो गया। रज़ा रूमी साहब, 24 से 48 घंटे में जो वाक़यात रूनुमा होते हैं, कतर की तरफ से बाज़ाब्ता एहतजाज किया गया है, सफारत खाने के थ्रू भी, सऊदी अरब ने भी इसकी मजम्मत की है, इस पर तनकीद किया। ये फरमाइएगा कि क्या एमओयू को खतरा है? नहीं, क्या एक धचका लगा है? नहीं लगा है? जी आयशा, धचका तो बिल्कुल लगा है, और उसकी वजह ये है
کہ ایم او یو میں جس طریقے سے بہت سے نکات پر اتفاق کیا گیا اور آگے بات چیت کا دروازہ کھولا گیا، اب یقیناً وہ سٹال ہوگا، اور کانفلکٹ کی دوبارہ سے صورتحال جب پیدا ہوتی ہے تو پھر اس میں بہت سے جو ایک وہ ہوتا ہے انگریزی میں کہتے ہیں لا آف ان انٹینڈڈ کانسیکوینسز، یعنی کہ وہ مضمرات جن کا آپ نے پہلے سے اندازہ یا تخمینہ نہ لگایا ہو وہ بھی ان کا خدشہ پیدا ہو جاتا ہے۔ ایران کا جہاں تک تعلق ہے، دیکھیے ان کو ایک تو یہ کہ اس پورے کانفلکٹ میں آبنائے ہرمز جو ہے وہ سب سے بڑا پتہ تھا ایران کے ہاتھ میں، اور آج بھی ہے، اور اسی کے اوپر جو ہے ایران نے یہ کارروائی کر کے حملے کر کے یہ ثابت کیا ہے کہ ایران کی مرضی کے بغیر اور اس کے ٹرمز کے بغیر آبنائے ہرمز جو ہے وہ نہیں کھلے گی، اور اگر وہ کھلنی ہے تو وہ ایران کی اجازت سے پاس کرے گی شپس، اور اگر کسی نے ٹول دینا ہے تو وہ بھی دینا ہوگا۔ تو یہ ایران ایک نئی رولز آف دا گیم سیٹ کر رہا ہے اس ریجن میں، یہ جانتے ہوئے کہ اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس یہ رستہ یا آپشن نہیں کہ وہ دوبارہ سے فل سکیل وار کا آغاز کر دیں۔ وہ دھمکیاں تو جو مرضی دیتے رہے، پہلے بھی وہ بے حد دھمکیاں دے چکے ہیں، آپ کو پتہ ہے انہوں نے کہا تھا صفائی ہستی سے مٹا دیں گے وغیرہ وغیرہ، ان پہ تنقید بھی بہت ہوئی تھی، امریکہ کے اندر بھی ہوئی تھی۔ تو اس لیے ایران کو بھی پتہ ہے کہ لمٹس ہیں امریکی ایکشن کی، اور اس میں مگر اظہر صاحب اس حملے کو تو اس نے بھی ساتھ دے دیا، نیٹو یورپی ممالک نے بھی کہا کہ ٹھیک کیا، یہ جائز تھا جو حملہ کیا گیا۔ جی دیکھیے انہوں نے ساتھ دیا، لیکن مسئلہ یہ ہے یہاں پر کہ جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ اور پہلے بھی کہا گیا کہ جذبات کا جو ایک غلبہ ہے وہ اکثر غلط فیصلے بھی کروا دیتا ہے، اور یہ ریشنل ہونے کی ضرورت ہے بالکل، اور اس میں ایران کو بھی ایک حد سے آگے نہیں جانا چاہیے۔ مگر جہاں تک یہ باقی گلف کی ریاستوں کا بھی معاملہ ہے، دیکھیے وہاں بھی نئے رولز آف دا گیم سیٹ ہو رہے ہیں۔ کیا پرانا جو آرکیٹیکچر ہے جہاں پہ امریکی اڈے اور امریکی چھتر چھایا ان گلف ریاستوں کو میسر تھی اور ابھی بھی ہے تھیری میں، تو ایران چاہتا ہے کہ وہ بھی سب کچھ تبدیل ہو آنے والے یہ جو 60 دن کا جو عرصہ ہے یا اس کے بعد جو ایک نیا نقشہ ابھر کے آئے گا۔ در حقیقت ایران اپنی وہاں پر ایک قسم سے اپنی پاور بھی مینیفیسٹ یا شو کر رہا ہے۔ مگر یہ جو صورتحال بنی ہے، قطر نے خفگی کا اظہار کیا، اس ساری صورتحال میں پھر ریشنالٹی ہے ایران کی اس ڈیمانڈ کے اندر؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ ابھی تو کارڈ ایران کے ہاتھ میں آبنائے ہرمز کا، اس لیے سب کو آنا ہی پڑے گا لائن پہ۔ قطر کے نے بھی اپنی جو ہے گزارنی ہے شپس وہاں سے، گیس فیلڈ بھی مشترکہ ہے۔ قطر نہیں چاہتا کہ یہ جنگ دوبارہ سے ہو، کیونکہ اگر ایران پر حملے ہوتے ہیں تو قطر اس سے متاثر ہوتا ہے، دیگر بھی گلف کی ریاستیں متاثر ہوتی ہیں، اس لیے ایران نے یہ جو کاروائیاں کی ہیں۔ اچھا اب اس میں ایک اور اینگل یہ بھی آتا ہے کہ امریکہ کی طرف سے بھی وائلیشنز ہوئی ہیں ایم او یو کی، یہ صرف بات نہیں ہے، اور ایران کا تو خیر وہ آفیشیل موقف یہ ہے کہ وہ جوابی کارروائی کر رہے ہیں، کیونکہ امریکہ کا بھی دیکھیے امریکہ نے بھی یہ ایم او یو کیا، بنیادی طور پر ان کا یہ خیال تھا کہ بھئی اسٹریٹ آف ہرمز کھل جائے، اور ایک ہی نقطہ تھا ڈونلڈ ٹرمپ اور امریکی ایڈمنسٹریشن کے ذہن میں کہ بھئی یہ اسٹریٹ آف ہرمز کھولنی ہے تاکہ تیل کی قیمتیں اور انفلیشن سے اب بچ جائے، اس لیے جو ہیلا اور طریقہ ہو وہ اپنایا جائے۔ لیکن ایران نے اس کو بھی ایکسپوز کیا کہ صرف یہ آبنائے ہرمز اس پہ نہیں کھل سکتی کہ باقی معاملات کے اوپر آپ جو ہے وہ آگے معاملہ نہ بڑھائیں اور آپ حملے کرتے رہیں اور دھمکیاں لگاتے رہیں، تو پھر ایران بھی کارروائی کرنے کا اختیار رکھتا ہے۔ لیکن میرے خیال سے یہ ایک سنگین صورتحال بن سکتی ہے اگر اس کے اوپر قابو نہ پایا گیا، اور ونس اگین پاکستان کا پاکستان کا رول جو ہے وہ پھر سے ایکٹیویٹ ہوگا۔ وہ جنگی اثرات تو پچھلے کچھ گھنٹوں میں بھی سامنے، تیل کی قیمتیں 6% اوپر گئی، اور خود پاکستان کی اپنی سٹاک ایکسچینج 6,500 پوائنٹس نیچے گری ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ چند منٹ اور گھنٹوں میں جو فیصلے ہو رہے ہیں وہ نتائج اور پوری دنیا کی معیشت کو متاثر کر رہے ہیں۔